हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। नए सूबे बनाना आसान नहीं, मोहसिन नकवी वजीर आजम को एतमाद में लिए बगैर ऐसी बात नहीं कर सकते। अगर निजाम नाकाम है तो मोहसिन नकवी इस्तीफा दे दें। मौलाना फजल रहमान का मोहसिन नकवी की तकरीर पर रद्द अमल। जबकि दूसरी तरफ फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल ने बानी पीटीआई से मुलाकात की दरख्वास्त दे दी। पीटीआई लीडरशिप पर तनकीद और बानी पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट से उनकी बात सुनने का भी मुतालबा कर दिया और हुकूमत की माशी और किसान पॉलिसी पर भी सख्त तनकीद की। मुल्की सियासत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद होंगे JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा। इसके अलावा मरियम नवाज ने नून लीग को पूरे मुल्क और कश्मीर की मकबूल जमात करार दे दिया। नून लीग का कश्मीर के तीसरे मरहले में भरपूर मुहिम चलाने का फैसला। बाग और हवेली में नवाज शरीफ का जलसों से खिताब मुतवक्को। दूसरी तरफ नवाज शरीफ ने कश्मीर काबीना में मुहाजिरीन को शामिल ना करने की हिदायत कर दी। कश्मीर की हालिया सियासत पर भी बात करेंगे। और बानी पीटीआई 3 साल से अडयाला जेल में कैद हैं, लेकिन मुल्क की बड़ी सियासी जमात होने के बावजूद पार्टी क़यादत इन्हें रिहा करवाने में क्यों कामयाब ना हो सकी? पार्टी के अंदर इख्तलाफात और धड़ेबंदी क्यों बढ़ती जा रही है? क्या क़यादत की हिकमत अमली मौसर साबित नहीं हुई या कानूनी और सियासी रुकावटें ज्यादा बढ़ी हैं? जलसे, धरने और एहतजाज मतलूबा नताइज क्यों ना दे सके? और आज 5 अगस्त की एहतजाजी कॉल भी मौसर क्यों साबित ना हुई? इन तमाम सवालात, इनके पस मंजर और मुख्तलिफ सियासी मौक़िफ़ का तफसीली जायजा लेंगे आज के प्रोग्राम में। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। और मोहसिन नकवी ने जो चंद दिन पहले एक बयान दिया, उस पर हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता तमाम पार्टीज ने जो है वो अपना जो रिस्पांस है वो दिया है। रिसेंटली मैं देख रही थी कि मौलाना फजल रहमान साहब ने भी जो है वो इस हवाले से जब उनसे सवाल हुआ तो उनका भी एक रिएक्शन आया है। इस हवाले से हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा। अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जी कामरान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, उन्होंने तो फौरन जैसे ही मोहसिन नकवी साहब का बयान आया था कि निज़ाम जो है वो बिल्कुल फेल हो गया है और अब तो जो है शहबाज शरीफ साहब 18 घंटे भी काम कर लें तो सिर्फ फायर फाइटिंग करेंगे, उस पर हमने देखा कि उनका रिस्पांस आया दोनों पार्टीज़ की जानिब से अपने अपने तौर पे। लेकिन इवेंचुअली राना सनाउल्लाह ने कहा कि नवाज शरीफ ने मना ही कर दिया है कि इस इशू को छोड़ ही दें, दबाई दें, इस पर जो है वो बात ना करें। लेकिन आप लोगों ने तो मौलाना साहब को मैं सुन रही थी, उन्होंने तो कह दिया कि मोहसिन नकवी साहब जो है वो इस्तीफा दे दें, इस्तीफे की डिमांड कर दी है उन्होंने। 2 लोगों में से किसी एक का या दोनों का इस्तीफा बनता है, या मोहसिन नकवी साहब का, क्योंकि वो तो इस नाकाम सिस्टम में उनको कंटिन्यू नहीं करना चाहिए। एक तो उनका इस्तीफा बनता है, और अगर ये बात दुरुस्त है तो फिर जो ना वो कैबिनेट का भी इस्तीफा बनता है या प्राइम मिनिस्टर का भी इस्तीफा बनता है। तो इस नाकाम सिस्टम को मजीद कंटिन्यू नहीं होना चाहिए। और फिर इस नाकामी के बाद अगला स्टेप ये है कि ये असम्बली तोड़ दी जाए और नए इलेक्शन के लिए जो रास्ता खोला जाए, नए इलेक्शन कमीशन की मौजूदगी में। वैसे भी इलेक्शन डिस्प्यूटेड हैं, और जो इलेक्शन डिस्प्यूटेड हों उससे जो है उस असम्बली से कोई बड़े फैसले कराने वैसे भी ज्यादती होगी। तो बेहतर ये है कि ये असम्बली जो है ये फारिग हो और उसके बाद जो है ना ये सारे लोग घर जाएं, और उसके बाद जो नया सिस्टम आए वो अपना टेक ओवर करे और उसके बाद फैसले करे जो भी कानून के मुताबिक, दस्तूर के मुताबिक हो। तो ये बताइएगा, आप ज़ाहिर एक्सपीरियंस जो है वो सियासतदान है, इम्पोर्टेंट पोजीशन पे है, मुझे ये बताएं कि कौन बयान देता है, किस मौके पर बयान देता है, वो तो चलो एक उस पर जो है वो बात की जा सकती है कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो खुद ही हुकूमत का हिस्सा होकर और वो इस किस्म की बातें और तनकीद कर रहे हैं हुकूमत पर, और इस टाइम पर जो है वो आके उन्होंने ये बात की है। लेकिन मुझे ये बताएं कि जो वो बात कर रहे हैं, जो उन्होंने बयान दिया है, उसमें आपको कोई मेरिट नज़र आता है? आपको लगता है कि वाकई सूबे बनाने से, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाने से जो मुल्क के मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे, निज़ाम बेहतर हो जाएगा, गवर्नेंस इंप्रूव हो जाएगी? आपको लगता है? ये लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने वाली बात है। हम हमेशा जो है ये गुज़श्ता 78-79 सालों में, 80 सालों में यही काम कर रहे हैं। हमारे हर 2-4 साल के बाद जो है वो कौम को किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगा लेते हैं, और फिर उसके बाद 2-4 साल अपने मजीद गुजार लेते हैं। अब इस सिस्टम ने जो है वो 4 साल तो एडमिटेडली गुजार लिया हुआ है। मोहसिन नकवी साहब ने खुद भी जो ना वो केयर टेकर का भी वो लगा लें, उससे पहले जो ना PTM वाला वो
والا بھی لگا لیں، پھر آپ کے لگا لیں. تو یہ اتنا عرصہ گزارنے کے بعد جو ہے پھر اس کے بعد پہلے اس کا بینیفٹ لے لیں، پھر اس کے بعد کہیں کہ جی اب سسٹم ناکام ہے، چلے اس کو ختم کرتے ہیں اور پھر نیا سسٹم لاتے ہیں، پھر اس نئے سسٹم کا بھی بینیفٹ لیں. تو بس یہ ٹھیک ہے، پھر 4-7 سال 5 سال اس طرح سے گزر جائیں، 4-5-7 سال اس طرح سے گزر جائیں. یہ زندگی کے 10 سال مل گئے آپ کو سال میں، تو اسی طرح سے پھر اس کے بعد کہیں کہ نہیں جی یہ تجربہ بھی کامیاب نہیں ہوا، پھر کوئی اور گولی لے آئیں گے، پھر اور گولی دیں گے قوم کو، کوئی نہیں ہوا. تو یا تو سسٹم بدلتے ہیں یا جو ہے لوگ بدلتے ہیں. تو آپ کے خیال میں سسٹم میں کوئی خرابی نہیں ہے تو سسٹم کو چلانے والے لوگ جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، ان کی آنیسٹی نہیں ہے؟ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ تو کوئی ہے نا، یہ تو ہم سب اگری کرتے ہیں. مسئلہ جو ہے وہ ایک تو ہم آنےسٹ نہیں ہیں، اور ایسے الزامات اس سسٹم میں بھی جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بدنام زمانہ سسٹم ہے یا خراب سسٹم ہے یا اچھا سسٹم نہیں ہے، ان کے اپنے اوپر بھی جو ہے نا وہ الزامات ہیں. اور ایسے الزامات ہیں جس میں کیونکہ میرے پاس ثبوت نہیں ہے مگر نیگیٹیوٹی زیادہ ہے، بہت زیادہ گریوٹی بھی اس کی زیادہ ہے. تو جب لوگوں پہ اس طرح کے الزامات بھی ہوں اور وہ پھر وہ نیا سسٹم کی راہ بھی دکھائیں اور نئے سسٹم کی راہ دکھا کے پھر اس کے بعد تو پھر سمجھ میں آتی ہے بات کہ وہی ایجنڈا جو ہے وہ فردر جو ہے مزید آگے 2-4-5-7 سال چلانے کی بات کی جا رہی ہے. جی بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں جوائن کیا سر. اچھا، یہ جو تنقید محسن نقوی صاحب نے کی ہے سر، تو اس سے زیادہ تو آپ بھی یا مولانا فضل الرحمان صاحب بھی، آپ کی پارٹی جو ہے وہ بھی کرتی رہی ہے، ابھی بھی کرتی ہے. ریسنٹلی ہم نے یہ ان کی باتیں بھی سنی ہیں، قومی اسمبلی میں تقریریں بھی سنتے ہیں سر. تو آپ کو اور یہ محسن نقوی صاحب تو آلموسٹ اس پہ سیم پیج پہ ہیں سر، کہ وہ بھی تنقید کر رہے ہیں کہ سسٹم ڈیلیور نہیں کر رہا، ریزننگ بھی بتا رہے ہیں کہ حکمرانوں سے کوئی چیز نہیں ہو رہی، 18 گھنٹے کام کریں چاہے 20 گھنٹے کریں، لیپ ٹاپ بانٹیں یا وٹ ایور کریں. آپ بھی تو سر اگین آگے یہی گفتگو کرتے ہوتے ہیں، تو پھر آپ ان کے استعفے کا کیوں مطالبہ کر رہے ہیں سر؟ وہ تو میں کیبنٹ میں ہوتا تو سب سے پہلے اپنا استعفیٰ لکھتا اور پھر کہتا کہ ہم فیل ہو گئے ہیں، کم از کم میں اپنا استعفیٰ دیتا ہوں. پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ میرے منہ سے یہ بات اچھی لگتی کہ جی ہاں ٹھیک ہے، یہ جو ہے نا 18 گھنٹے کام کریں یا 24 گھنٹے کام کریں تو معاملات نہیں سدھر سکتے. اس طرح سے آپ اس سسٹم کے اندر اس ٹینور کا پورا جوس نکالنے کے بعد یہ بات کر رہے ہیں. آپ اس سے پہلے جو ہے نا وہ ایک غیر دستوری سیٹ اپ میں آپ بیٹھے رہے ہیں. دستور آپ کو اگر پرمٹ کرتا تھا تو ایک سرٹن پیریڈ کے لیے کرتا تھا. اس وقت آپ کو یہ یاد نہیں آیا. پنجاب جیسے صوبے میں پاکستان پہ حکمرانی کرنے سے بہتر تو پنجاب پہ حکمرانی کرنی ہے نا جی، سارا جوس تو وہاں پہ ہے. تو وہاں پہ آپ حکمرانی کرتے ہیں اور دستور سے ماورا کرتے ہیں. اس وقت آپ کو نہیں پتہ چلا کہ یہ سسٹم جو ہے وہ دستور کے مطابق نہیں ہے، جس میں دستور سے آگے نکل گیا ہوں. تو اب جو ہے اگر چلو پتہ چل گیا، پھر بھی آدمی کہتا ہے میں سٹیپ ڈاؤن ہو رہا ہوں، باقی لوگ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، ہم فیل ہو گئے ہیں، میں نے سب سیکھ لیا ہے اب اتنے عرصے کے بعد. اب میں کم از کم اپنی اصلاح کے لیے میں جا کے نیچے جا کے میں سینٹ سے چونکہ مجھے سینٹ بھی جو ہے نا وہ اسی طرح سے اسی سسٹم نے عطا کیا تھا، عطا کردہ ہے مجھے. میں اسے بھی چھوڑتا ہوں اور اسی طرح سے منسٹری بھی چھوڑتا ہوں اور سب کچھ چھوڑ کے واپس آتے پھر ہماری طرح جدوجہد کرتے ہیں. سر وہ بعض یہ کہتے ہیں بینگ ڈیولز ایڈوکیٹ کہ آپ اس کو جمہوریت کی خوبی بھی تو سمجھ سکتے ہیں. وزیر اعظم صاحب کا بڑا پن دیکھیں، ظرف دیکھیں، ٹالرنس دیکھیں کہ ان کا جونیئر منسٹر جن میں جمعہ وہ کہتے ہیں 8 دن بھی نہیں ہوا اور اس پوری فیملی کو 40 سال سے زیادہ اقتدار میں ہو گیا. 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں، 2 دفعہ کے وزیر اعظم اور درجنوں دفعہ وہ وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں، اور ان کو ایک وزیر نے کھڑے ہو کے یہ کھری سنا دی ہیں، اور اس کے باوجود بھی نہ وزیر اعظم نے استعفیٰ دیا نہ وزیر نے دیا. وہ کہتے ہیں اس کو جمہوریت کا حسن کیوں نہیں سمجھتے سر آپ؟ صاحب جو انہوں نے گھر میں بیٹھ کے میٹنگ کی ہے، جس کو انہوں نے کہا ہائی پاور کمیٹی کی میٹنگ ہے جس میں صرف گھر کے افراد تھے اور رشتہ دار ہی تھے، تو اس میں تو اندر تو یہ باتیں نہیں ہوئی تھی. اس کو جو ہے نا انہوں نے اندر تو یہ بیٹھ کے یہ باتیں نہیں کی تھی کہ جی یہ جمہوریت کا حسن ہے. اندر جو کچھ کہا تھا وہی باہر کہتے تو پھر مزہ آتا نا. تو اندر کیا کہا تھا سر؟ کوئی آپ تک خبر پہنچی ہے؟ کوئی وہاں پہ کیا گفتگو ہے سر؟ انہوں نے خاصے لتے لیے تھے. اس کے بعد باہر آ کے کہنے کی ہمت نہیں کر رہے ہیں نا. باہر آ کے کہیں آدمی جو کچھ اندر گھر میں کرتا ہے اس کے بعد جو ہے نا پھر کیوں نہیں باہر کرتا؟ وہی کہو جو اندر کرتے ہو. کوئی آپ کے پاس خبر ہے سر جی؟ کوئی آپ کو شیئر نہیں کر رہے؟ کوئی پتہ ہے آپ کو کہ وہاں پہ؟ آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے نا اندر کیا بات ہوئی تھی. اچھا سر، آپ نے بھی ایک بڑی زمانی بات کی کہ پھر ان اسمبلیوں کو
डिज़ाल्व करें, नया इलेक्शन करें और इनके ज़रिए कोई बहुत बड़ी तब्दीलियाँ या कॉन्स्टिट्यूशनल कोई अमेंडमेंट्स वगैरह ना करवाएं कि इसकी कोई ऐसा कोई इतनी बड़ी हैसियत नहीं है। लेकिन माजी में हमने देखा है सर कि आपकी पार्टी ने अगेन इसी ही पार्लियामेंट से जिस पे इल्ज़ामात लगते हैं 47 वाली, आपने तो एक बहुत बड़ी ये जो तरमीम है थी 26 आई थिंक, आपने तो वोट डाला हुआ है सर जिसने पूरे आइन का, कॉन्स्टिट्यूशन का, अदालतों का नक्शे बदल दिया था सर। तो अभी अगर वो मजीद ले आते हैं तो उसमें क्या फ़र्क है सर? नहीं, उसमें क्लासर साहब देखिए, उसमें नक्शा नहीं बदला गया था। 26 में जो है ना तकरीबन 35 क्लासेस जो है ना वो ड्रॉप हुए थे गवर्नमेंटल साइड से जो आए थे, और बाकी जो रह गए थे 21 शायद रह गए थे या 20 रह गए थे, 20 को भी जो है ना डाइल्यूट किया था और फिर उसमें 5+ जो है ना वो हमने करवाए थे। तो इस तरह से जो है ना वो हुआ था। फिर आप ये देखिए कि 26 अगर इतनी बुरी बात होती ना, 26 में हमने उसमें अदालतों को यकजा ही रहने दिया था और अपने पूरे ताकत के साथ उसको यकजा रहने दिया था। अगर उसमें इतनी बुरी बात होती तो उस वक्त लोग रिजाइन करते, उस वक्त जजेस रिजाइन करते। उसमें कोई किसी ने रिजाइन नहीं किया, जजों ने उसको एक्सेप्ट किया था। इवन मंसूर अली शाह साहब ने उसको एक्सेप्ट किया था, अतर मिर्जा साहब ने एक्सेप्ट किया था। रेजिग्नेशन जो आए 27वें में आए और 27वें को हमने भी अपोज किया और सिर्फ JUI ने ही उसको अपोज किया। फिर उसके बाद जो है ना सवाल एक आप और कर रहे हैं जो कि जब आप कहते हैं कि ये असम्बलियाँ ठीक नहीं है और आप इसमें बैठे हुए भी हैं या उसमें पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, तो वो डिजोरो और डिफेक्टो वाली बात है। अब ये डिजोरो तो नहीं है मगर डिफेक्टो तो है ना। अगर आप इसमें जो है ना वो भी छोड़ देंगे अपना किरदार अदा करना, तो फिर मजीद जो है ना खराबियाँ जो है ना इससे भी ज़्यादा हो जाएंगी। सारी रिजर्वेशंस के बावजूद जो है ना हम अपना किरदार जो है जितना भी कोई उसको अच्छा समझे या बुरा समझे, किरदार तो अदा कर रहे हैं ना। सर आपने बड़ी दो अहम टर्म्स इस्तेमाल किए मेरे जैसे कामनर के लिए जिनको इन चीज़ों को समझ नहीं होती। आप बहुत बड़े लीगल माइंड भी हैं, आप पार्लियामेंटेरियन भी हैं, ज़रा इनको एक्सप्लेन करेंगे इन दोनों में इनका यहाँ पे जो आपने इनको अप्लाई किया है सर, ये कैसे, इनमें क्या फ़र्क है सर, इनमें क्या डिफरेंस है? एक तो जायज़ है ना जो कि जिसके साथ लेजिटिमेसी है, तो वो अगर वो जायज़ होगी तो वो डिजोर हो जाएगी। और एक जो है ना जो इनफैक्ट तो है, फैक्चुअल साइड पे तो है, मगर भले वो जायज़ है या नाजायज़ है बल्कि राधा, तो वो फिर डिफेक्ट हो जाएगी। ये बताइएगा कामरान साहब, मैं सुन रही थी चेयरमैन PTI जो हैं उन्होंने तो कहा है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो ले लेना चाहिए शहबाज शरीफ साहब को। आपका क्या व्यू है इस पे? ऐसा है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, ये तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो उनका ऑप्शन है, या सदर भी उनसे कह सकते हैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए अगर वो समझे कि ये अपनी अक्सरियत खो चुके हैं। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस भी जो है ना दस्तूर के दायरे के अंदर होता है, मगर वो चेयरमैन साहब ने, चेयरमैन PTI ने ये बात की है, तो चेयरमैन PTI ने ये बात की है, तो PTI का उस वक्त क्या ख्याल था जिस वक्त उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया था। सही। अब मुझे ये बताएं कामरान साहब कि ये जब हम सूबों की बात करते हैं, मेरा सवाल जो है वो पहले भी जो मैं आपसे पूछना चाह रही थी, जिस पे आपने कहा कि ऐसे शख्स खड़े होके ये तजवीज़ दे रहे हैं जिनके अपने ऊपर जो है वो कई बातें हैं या वो इस निज़ाम का हिस्सा हैं पिछले इतने अरसे से। जैसे कि मैंने कहा कि कौन बात कर रहा है और किस मौके पर बात कर रहा है, वो तो आपकी बात से मैं अग्री कर रही हूँ, वो आप हम उस पर एक अलग से जो है वो बात कर सकते हैं। लेकिन जो वो बात कर रहे हैं उसको भी आपने कहा कि ये ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने वाली बात है। तो आप नहीं चाहते या नहीं समझते कि सूबों को डिवाइड करने से या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने से जो है कुछ बेहतरी आ सकती है? आप इस पे अग्री नहीं करेंगे अगर ये प्रपोजल सामने आएंगे तो? देखिए, ये एक वन ऑफ द सॉल्यूशन हो सकता है, मुमकिन तौर पे ये वन ऑफ द सॉल्यूशन हो सकता है, मगर इसके लिए टाइमिंग होनी चाहिए और फिर जो है ना वो जो डिजोरो वाला मसला जो है ना वो होना चाहिए। इतना बड़ा आप काम करने जा रहे हैं जिसके नतीजे में बज़ाहिर ये लगता है कि मुल्क में जो आग खुदा ना खास्ता इस वक्त लगी हुई है वो मजीद बढ़ जाएगी। तो क्या आप इतना बड़ा रिस्क लेने के लिए जो है इस असम्बली से काम करने जा रहे हैं और उसके नतीजे में अगर खुदा ना खास्ता एक बहुत बड़ी जो है ना मुसीबत फिर पड़ गई। आपके यहाँ मुख्तलिफ लोगों जुबानें बोलने वाले लोग रहते हैं, ये फैक्ट है, हम सारे मुसलमान हैं, हम सारे पाकिस्तानी हैं, मगर मुख्तलिफ जुबानें बोलने वाले रहते हैं। फिर हम जो है ना वो एक बाउंड्रीज जो है ना वो किस तरह से तय करेंगे। बाद लोग इसको लिंग्विस्टिक हवालों से इस पे बात करेंगे, बाद जो है ना वो लिंग्विस्टिक हवालों से कुछ सूबों के मर्जर, कुछ इलाकों के मर्जर का मुतालबा करेंगे, कुछ हिस्सों के अलग होने का मुतालबा करेंगे।
تو اس وقت جب کہ دو صوبے اور آزاد کشمیر ڈسٹرب ہے، آپ ایک نیا پنڈورا باکس کھول لیں گے، ہم سارے دست و گریبان ہو جائیں گے اس سارے معاملے میں. تو نہ کریے اس وقت. بعد میں شاید ممکن ہے یہ آئیڈیا اچھا ہو، برا نہ ہو. دستور میں اس کی پروویژن رکھی گئی ہے، دستور لا میکرز نے جو ہے نا اس کو جو ہے اس وقت اکنالج کیا تھا اس بات کو، اور انہوں نے اس کے لیے پروویژن رکھی ہے. مگر جو کچھ کرنا ہے دستور کے مطابق ہونا چاہیے. اور دوسرا جو ہے وہ پریشر والا جو کام تھا جو 27ویں ترمیم میں تھا، اور باقی اس کے ساتھ باقی اور جو کچھ ہوا تھا، نہیں کہتا میں، وہ معاملات نہیں ہونے چاہیے. اچھا سر، مولانا صاحب نے کچھ دنوں پہلے انہوں نے ایک بیان دیا تھا جس پہ بڑی شدید کنٹروورسی بھی ہوئی تھی، وہ فوجیوں کے پولیس والوں کے شہادت کے حوالے سے. اس پہ بعد میں DGI SPR نے بھی کامنٹ وغیرہ کیا. کوئی آپ سے کوئی اسٹیبلشمنٹ کا رابطہ ہوا اس سینسٹیو یہ ایشوز پہ؟ کوئی انہوں نے کوئی آپ کو انگیج کیا اس معاملے پہ جو مولانا صاحب کا بیان تھا؟ سر میری اطلاع کے مطابق نہیں. اس میں وہ جو میری سمجھ ہے، JUI جو ہے میرا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اچھا دیکھیے ہمارے لوگ جو میرا وہ ہے، وہ مطلب وہ ٹھیک ہے، ان کو انگیج رکھو، ان کے ساتھ جو ہے نا وہ گپ شپ لگائے رکھو، مگر جو ہے نا وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، جو میرا جو اپنی فیلنگ ہے. اور بس ٹھیک ہے، بس وہ مولوی کے اگینسٹ ایک تعصب موجود ہے، وہ تعصب جو ہے نا وہ یہاں پہ بھی ان کے ذہنوں میں بھی موجود ہے. لیکن آپ جیسے ماڈریٹ لوگ موجود ہیں پارٹی میں سر، آپ کی مسز ہیں اور بہت سارے ہم سنتے رہتے ہیں، یو آر ماڈریٹ پیپل. میں تو سنتے رہتا ہوں آپ لوگوں کو کمیٹیز میں گفتگو جو آپ شریک ہوتے ہیں، مطلب وہ مولوی والی ٹھیک ہے ایک ٹیگ اپنی جگہ پہ، لیکن آپ لوگ بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں، اچھے خیالات کے مالک بھی ہیں بہت سارے آپ کی پارٹی میں. سر ہم سب سے اچھے خیالات کا مالک مولانا خود ہے. ایسے ہی ہے سر، اور وہ جتنی ماڈریٹ گفتگو کرتا ہے وہ، مگر اسٹل جو ہے اس کے باوجود ایکسیپٹیبل نہیں ہے. میری اپنی کم از کم ذاتی کیا وجہ فیلنگ ہے کہ مطلب یہ کیوں امپریشن بن گیا؟ حالانکہ مولانا صاحب جب ویری پلیزنٹ کمپنی، جب آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہیں گپے مارے ہیں تو میرا خیال اتنی خوبصورت گفتگو وہاں پہ، اگر سیریس گفتگو بھی ہو رہی ہے، پالیٹکس بھی ہو رہی ہے وہاں پہ، مطلب گپیں بھی لگ رہی ہیں، لطیفے بھی چل رہے ہیں، محاورے بھی چل رہے ہیں، لیکن اس کے بعد یہ امیج کیوں ہے سر؟ مزہ آتا ہے اس کے ساتھ بیٹھنے کا، مگر اسٹل اس کے اوپر جو وہ ٹیگ لگا ہوا ہے مولوی کا، وہ اس کو مولوی کو کبھی بھی جو ہے نا وہ میرا خیال ایکسیپٹ نہیں کرتے. حکومت میں اگر کوئی آ بھی جائے تو پھر جلدی سے جان چھڑا لیتے ہیں. تو سر یہ آپ کو ٹیگ ایکسیپٹیبل، آپ کو یہ ٹیگ سوٹ کرتا ہے یا سوٹ نہیں کرتا سر؟ آپ کی فالوئنگ بھی تو پھر ووٹ بینک ایسے ہی ہے. یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم ایک مکتبہ فکر کی نمائندگی کرتے ہیں. جی یہ پارٹی جو ہے نا وہ ایک مکتبہ فکر سے بلانگ کرتی ہے، یہ حقیقت ہے. وہ پاکستان کے طاقتور حلقوں کو وہ ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں ہے یہ الگ سے مسئلہ ہے، مگر ہم کیونکہ آپ کی کنسٹیچوئنسی ہے، آپ کا ووٹ بینک ہے سر. یہ جن کو مولوی کا ٹیگ کی بات کر رہے ہیں وہ تو آپ کی کنسٹیچوئنسی بھی ہے نا سر، ووٹ بینک ہے بہت بڑا آپ کا. وہی کانسٹیٹوئنسی ہے ہماری، مین کانسٹیٹوئنسی تو وہی ہے. کیونکہ اگر وہ مین کانسٹیٹوئنسی جو ہے نا وہ لوگ ہیں جو مذہبی قسم کے لوگ ہیں، یا ایک مخصوص جو ہے نا اسکول آف تھاٹ ہے، وہ زیادہ مین کانسٹیٹوئنسی ہے. عام پبلک کا ووٹ شاید ابھی تک ہمیں نہیں ملتا، یا وہ ہمیں پسند نہیں کرتے، یا پھر وہ طاقتور حلقے جو ہے نا وہ کسی اور کو جو ہے نا پرموٹ کرتے ہیں. اچھا سر، یہ تصور بھی ہے مولانا صاحب کی جو ہارڈ ہٹنگ تقریریں ہیں کہ شاید یہاں پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں سب کو کوئی نہ کوئی شیئر مل گیا، کسی کو صوبہ مل گیا، کسی کو گورنر، کسی کو وزیر اعلیٰ، اور کوئی وزیر اعظم، کوئی صدر، کوئی چیئرمین. تو آپ کی پارٹی بہت سے بڑے عرصے بعد وہ لیفٹ آؤٹ ہو گیا. حالانکہ PDM میں تو سب سے زیادہ آپ کی پارٹی نے رول ادا کیا تھا، نواز شریف صاحب اور باقی پارٹی زبیر تھے، مفرور تھے وہاں پہ. مولانا صاحب ساری کی ساری عمران خان صاحب کے خلاف تحریک چلا رہے تھے. وہ کہتے ہیں نا کہ محنت کرے فاختہ بھی اور انڈے کھائیں کوے والا حساب ہے. تو مولانا صاحب کے دل میں یہ ناراضگی بھی ہے کہ مجھے سائڈ پہ کر دیا گیا، میری پارٹی ہمیں کچھ نہیں دیا گیا. ایمانداری سے کہتا ہوں، میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہا ہوں کہ جیسے ہی 2024 کے الیکشن جو ہے نا ختم ہوئے تھے، اس کے بعد مولانا کو منتیں کی گئی تھی. ان کی کوئی میٹنگ تھی شاید لاہور میں، جی اس حکومت کی فارمیشن سے پہلے، تو منتیں کی گئی تھی مگر مولانا نہیں گئے تھے. اور اس کے بعد کئی دفعہ کے بہت سارے معاملات کا میں وٹنس ہوں جس میں کئی دفعہ کہا گیا ہے کہ آپ حکومت میں شامل ہو جائیں، حکومت میں شامل ہو جائیں. تو اگر حکومت کا لالچ ہوتا تو پھر تو یہ ابھی 2.5 سال جو ہے نا اس میں شامل رہتے. تو یا سر مطلب مولانا صاحب کی مرضی کی ڈیل نہیں آفر ہو رہی تھی کہ چلیں جی 4 وزیر لے لیں، 3 لے لیں، گورنر لے لیں؟ مولانا صاحب کچھ زیادہ چاہتے تھے سر؟
नहीं, मौलाना साहब देखे ना, वो जब पीडीएम गवर्नमेंट थी तो क्या था, हमारे पास ढाई यही वजारतें थी ना, जिसमें जी। एक तला साहब वाली थी, तला साहब ने 2 वजारतें जो है ना वो रिटेन की हुई थी। तो वो मौलाना साहब अगर होता कोई प्रॉब्लम होता, हालांकि उस वक्त तो मामला गरम गरम था, अगर कोई मामला वो ऐसा होता भी तो मौलाना उसमें कहते कि जी इसमें हिस्सा हमारा बढ़ाने चाहिए, तो उसमें कोई ऐसी नहीं, हमें पता है अब हिस्सा जो है ना बकदर जुस्सा होता है इस सही है, बात को। हाँ, वो इसमें ऐसा नहीं है कि इस बात के ऊपर, मगर इस सेटअप में नहीं आना चाहते थे मौलाना, और ये जानबूझ के कॉन्शियसली किया गया है, इसमें शरीक नहीं हुआ गया। आपको लगता था सिस्टम नहीं चलेगा क्योंकि रिगिंग के इल्जामात हैं, फॉर्म 47 है, और शायद पीपल्स सब पार्टी में ये सोच के कैबिनेट में नहीं गए थे कि साल 2 साल से ज़्यादा नहीं चलेगा, तो लिहाजा हम अभी जाएंगे तो खुद को ख़राब करेंगे, तो नए इलेक्शन होंगे जब साल 2 साल बाद फिर हम पावर में आएंगे, ये अंडरस्टैंडिंग थी सर? रिगिंग तो पाकिस्तान का रवाज है, यहाँ पे इलेक्शन जो है ना वो इससे भी बड़े होके, जी। इससे भी ज्यादा इल्जामात बड़े होके वो फरोख्त का जो है ना इल्जाम लगा, जो कि बहुत जो है ना खतरनाक भी है और बहुत ही बुरा है। अल्लाह करे कि ये इल्जाम गलत हो। अच्छा सर, आपको क्या लग रहा है, 3 साल हो गए इमरान खान साहब को जेल में, आपको कोई लग रहा है चांसेस के किसी स्टेज पे उनकी रिहाई मुमकिन है? आप लोगों ने भी उनकी आवाज़ में आवाज़ मिलाई है सर, लगता है कुछ चांस? ये जिस तरह से कमजोर हाथ डालते हैं, आज तो 5 अगस्त थी ना जी, जी। तो आज 5 अगस्त भी गुजर गई, और जिस तरह से कमजोर हाथ डालते हैं, या तो हाथ डाला जाता है या कमजोर हाथ नहीं डाला जाता। जी। तो इस तरह से तो आप दूसरों को ताकत देते हैं, इस तरह से ये उधार मांग के शर्मिंदा होने वाली बात है। आप पीटीए की बात कर रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ा शो नहीं कर सके, एहतजाजी शो आज वो खान साहब के लिए। देखिए ना, करना चाहिए, या तो आप कर सकते हैं तो करके दिखाइए, और नहीं कर सकते हैं तो फिर जो है ना, फिर जो वो कहते हैं कि आए हमारे साथ बातचीत कर ले और कुछ अरसे खामोश रह जाए, फिर वरना वो कर ले। अगर करना है तो फिर अपने लीडर के लिए जो है ना वो आखिर तक जाए, और जिस हद तक जा सकते हैं वो उस हद तक करना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन सर, आपने बड़ा टाइम दिया, वेरी काइंड ऑफ यू सर। आपको ये शहबाज शरीफ साहब 5 साल पूरे करते लग रहे हैं सर? 5 साल तो अभी तक किसी ने पूरे नहीं किए, ये करेंगे। वैसे इनसे अच्छा वजीर आजम, बीबा वजीर आजम, और तो इनको एस्टेब्लिशमेंट को नहीं मिलेगा। आई एग्री विद यू। बड़ी मेहरबानी सर, थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया, वेरी काइंड ऑफ यू सर। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आज जो बानी पीटीआई हैं इमरान खान साहब, उनको 3 साल जो है वो हो गए हैं कैद में, और 3 साल में उनकी पार्टी ने बहुत कोशिश की हर तरह से, जो पार्टी की आदत है, उनकी बहनों ने, उनकी फैमिली ने, कि किसी तरह खान साहब के लिए रास्ते जो है वो हमवार किए जा सकें, चीज़ें उनके लिए आसान बनाई जा सकें और उनको कोई रिलीफ जो है वो मिल सके, लेकिन उसमें आज तक वो नाकाम ही रहे हैं। ये पिछले 3 साल में क्या कुछ हुआ उस पर जो है वो हम बात कर लेते हैं। क्लासा साहब, खान साहब की कैद पर मेरे नज़दीक आपके लिए 3 सवाल हैं, कि एक तो ये कि आपके ख्याल में एक करके पूछें। हाँ, एक तो इतने पॉपुलर लीडर, इतनी पॉपुलर जमात, और 3 साल से कैद में हैं, आपके ख्याल में उन्होंने अपनी जो हाइट ऑफ पॉपुलैरिटी देखी 2018 के इलेक्शंस, उसमें उनका वज़ीर आज़म बन जाना, उसके बाद क्या ऐसा हुआ, कौन सा ऐसा रीज़न था जिसकी वजह से आज वो जहाँ हैं वहाँ पर हैं? दूसरा ये कि क्यों उनकी पार्टी उनके लिए जो है वो कुछ नहीं कर सकी? बड़े अहम सवाल हैं, बड़े सेंसिटिव सवाल हैं। जब आपको लिटरेचर या हिस्ट्री पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती हैं आप पे। मसलन उसमें शेक्सपियरियन आप ट्रेजिडीज़ पढ़े हैं, या ग्रीक आप हीरोज़ जो थे, ग्रीक जो ट्रेजिडीज़ लिखी गई थी, ड्रामे उनके पढ़े 2-2.5 हज़ार साल पहले के, तो जो हीरोज़ होते थे, अब मतलब इंसान है, वो कहते हैं कि अगर जिसने रहना है वो खुदा की ज़ात ने कायम रहना है, बाकी तो किसी ने नहीं रहना। जो चीज़ भी जिंदा है, सांस लेती है, उसने तो ख़त्म होना है। ये तो एक मतलब लॉ ऑफ नेचर है, लॉ ऑफ गॉड है। राइज एंड फॉल इज़ पार्ट ऑफ लाइफ। उसको तो आप नहीं कहे, सारी उम्र तो किसी ने कोई स्टार नहीं रहना होता, ना बादशाह रहना होता है, ना उन्होंने जिंदा रहना होता। ये चीज़ पहले तो माननी चाहिए कि राइज के साथ फॉल भी आता है, दिन के साथ रात भी है, ये अपोजिट चीज़ें चलती रहती हैं। अब शेक्सपियरियन और उन ग्रीक ट्रेजिडीज अगर देखें, जो हीरोज होते थे, अगर हीरो के साथ ट्रेजिडी नहीं है तो वो हीरो ही नहीं है। अच्छा, ये जहन में रखें। और जो हीरोज होते हैं, ट्रेजिडी की वजह जो होती है उसको लिटरेरी टर्म में ट्रेजिक उसमें कहा जाता है, ट्रेजिक एक फलाह कहा जाता है, कि हीरो कोई ना कोई अपनी गलती की वजह से अपना जिवाल को वो ट्रिगर करता है। ये इंसान ही के लिए, ये पूरा शेक्सपियरियन आप ड्रामे देख लें,
آپ گریک ٹریجڈیز دیکھ لیں, تاریخ میں جتنے بڑے ہیروز دیکھ لیں کہ انہوں نے اپنا کوئی نہ کوئی ایسا بلنڈر مارا جس کی وجہ سے ان کا زوال ہوا, وہ جیل میں گئے یا خدا نخواستہ مارے گئے, شکست. مطلب یہاں مشہور ہے ایک اگین جو ہر بچہ جانتا ہے جس کو, آپ اس نپولین کا دیکھ لیں, واٹر لو کا نام سنا ہوگا آپ نے, پورا یورپ تقریباً فتح کرنے کے بعد واٹر لو میں شکست ہو گئی تھی. ان کا سب سے بڑا فلاح کیا سمجھا جاتا ہے کہ وہاں سے اٹھے, اس میں روس میں گھس گئے تھے, وہ اس میں سردیوں کا موسم تھا, انہوں نے فوج کو لے کے چڑھ گئے, یہاں پہ انہیں پتہ نہیں تھا, اور اس کی وجہ سے پوری کی پوری آرمی کی پورا کا اس کو قید ہو گئے تھے, وہ بھی قید ہو گئے تھے, قید میں ہی ان کی ڈیتھ ہوئی تھی نپولین کو, ان کو جزیرے پہ انہوں نے قید کر دیا تھا. سو میں آپ کو بہت ساری میں ریزننگ دے سکتا ہوں کہ جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہوں, ملٹری لیڈرز ہوں, وہ کسی نہ کسی اپنی غلطی کی وجہ سے وہ کنسیکوینسز کو سامنا کرتے ہیں. عمران خان صاحب پہلے اور آخری نہیں ہے جو اپنی کسی کوئی غلطی کی وجہ سے, اچھا یہ بھی انسانی مزاج ہے, میرا بھی ہے, آپ کا تو خیر زیادہ ہے کہ وہ اپنی غلطی کو نہیں مانتا. میں بھی نہیں مانوں گا, تو لہذا خان صاحب بھی نہیں مانیں گے, ان کے یہ فالوورز بھی نہیں آگے مانیں گے, نہ بھٹو صاحب کے مانیں گے, نہ نواز شریف صاحب کے مانیں گے, نہ بینظیر بھٹو صاحب کے, کسی کے نہیں مانیں گے. اب یہ دیکھیں جب عمران خان صاحب پالیٹکس میں آئے تھے تو ان سے پہلے ہی والا آپ ذرا صورتحال اٹھا کے تو دیکھ لیں, تو وہ خان صاحب کا وہ انجام کیوں نہیں ہونا تھا جو ان سے پہلوں کا ہوا تھا. ہو سکتا ہے میری بات بڑی ان کے چاہنے والوں کو بڑی ہرٹ کر رہی ہو, بڑا میں انتہائی کوئی بے حسی والی بات ان کو لگ رہا ہے. میں سمپلی آپ کو تاریخی فیکٹس بتا رہا ہوں کہ لیاقت علی خان صاحب آپ کے پہلے وزیر اعظم تھے, ان کو گولی ماری گئی. ذوالفقار علی بھٹو صاحب بہت پاپولر تھے, مطلب یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا. عمران خان صاحب بھی اپنے آپ کو پاپولر کہتے ہیں, بھٹو صاحب کا جو ہم نے تو پڑھا ہی ہے, ان کا دور اس طرح دیکھا نہیں ہے, تو وہ کہتے ہیں وہ بھی بہت بڑے پاپولر تھے, وہ پھانسی لگے. بینظیر بھٹو بھی بڑی پاپولر تھی, 10 لاکھ وہ جب آئی تھی اس میں 86 میں آئی تھی, لاہور میں آئی تھی 10 اپریل کو, وہ لاکھوں کا مجمع تھا, اور پھر وہ حالت دیکھی بیچاری, وہ بھی گولی سے مطلب اسیسینیٹ ہو گئی. نواز شریف صاحب بہت بڑے پاپولر تھے, 97 میں انہوں نے 2/3 لے لی تھی, وہ امیر المومنین بن بیٹھے تھے, وہ بھی 14 سال سزا ہوئی, دہشت گردی کے الزام لگے, ان کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا, 10 سال جلا وطنی کی. یوسف رضا گیلانی صاحب جیل میں گئے, اس کے بعد آپ کے یہ شہباز شریف صاحب جیل میں گئے, پھر شہید خاقان عباسی صاحب گئے, راجہ پرویز اشرف صاحب گئے, آصف علی زرداری صاحب گئے, پھر اس کے بعد مریم نواز صاحب آ گئے. نہیں میں نہیں مان. تو یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ تاریخ کا سائیکل عمران خان صاحب کی وقت بدل جاتا؟ نہیں, خان صاحب جو ہیں یہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. یہ جو 10-15 میں نے گنوائے ہیں جو بیچارے پھانسیاں لگ گئے, گولیاں کھائیں, قتل ہوئے, جیلوں میں گئے, اور ان کے سارے فالوورز کہتے ہیں کہ ان کا کوئی قصور نہیں تھا. اگر قصور نہیں, کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی ٹریجک فلاح موجود تھا جو آپ اور میں نہ اس کو اپریشیٹ کریں. تو سیم اب خان صاحب کے اپنے دور میں کیا ہو رہا تھا, بھائی چلو مان لیا پہلے والے مطلب ریونج لے رہے تھے, غلط کر رہے تھے, ٹھیک کر رہے تھے, چھوڑ دیں. تو خان صاحب کے دور میں آپ کو یاد ہے 90% تو سارے لوگ جیل میں تھے. آپ کا بس چلا, آپ نے ان کو جیل میں ڈال دیا, آپ ان کا چلا, انہوں نے آپ کو ڈال دیا. اللہ کرے آپ دوبارہ واپس آ جائیں جناب, خدا آپ کو پھر بنائے وزیر اعظم, کیونکہ یہ تو یہ خواہشات کی کھیل ہے, خواہشات کی گیم ہے. آپ کی خواہشات کسی کی بھی ہوگی, خواہشات ہوگی, پھر خواہشات کے لیے آپ ایفرٹ کرتے ہیں, پھر اس کے فروٹس بھی ہوتے ہیں, پھر اس کے ایک کنسیکوینسز بھی ہوتے ہیں, تو اقتدار کے مزے بھی ہوتے ہیں, تخت بھی ہوتا ہے, تختہ بھی ہوتا ہے جناب. تو پھر اس اقتدار کی جنگ میں تو جان دینی بھی پڑتی ہے, تو جان لینی بھی پڑتی ہے. یہ تو آپ کے اپنے فیصلے ہیں سارے. اچھا مجھے یہ بتائیں, جب آپ اتنی بڑی تاریخ جو ہے وہ رکھتے ہیں سامنے, اور آپ نے جو ہے وہ اتنے ادوار بھی دیکھے, جب ہم بات کرتے ہیں کہ زرداری صاحب اتنے عرصے جیل میں رہے یا نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ جلا وطن ہونا پڑا, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کیا پارٹی کی جو حالات ہوتے ہیں وہ اتنے ہی میسڈ اپ اور کیوٹک ہوتے ہیں جتنے اس وقت پی ٹی آئی کے ہمیں نظر آئے ان 3 سالوں میں, اور اسی وجہ سے پی ٹی آئی جو ہے وہ ان کے لیے جو قیادت ہے وہ ان کے لیے بیسکلی کچھ بھی نہیں کر سکی. ابھی بھی ہم جو بات کر رہے تھے کہ آج بھی جو ہے وہ کوئی ایسا بڑا شو جو ہے وہ نظر نہیں آیا. بڑا خوبصورت سوال آپ نے کیا ہے. بھٹو صاحب پھانسی لگ گئے, ان کی پارٹی باہر نکلی, پھانسی لگ گئے, پارٹی نظر آئی. نواز شریف صاحب جلا وطن ہو گئے, واپس ہے 10 ستمبر 2007 کو. میں اس جہاز میں تھا, میں ارشد شریف ہمارے شہید دوست سارے, انہیں بتایا گیا تھا آپ جا رہے انقلاب آ رہے ہیں, خامنئی صاحب جیسا انقلاب والا. میں نے وہاں پہ لندن کے یہ ایئرپورٹ پہ ہیتھرو پہ میاں صاحب کھڑے ہوئے ہیں, ساتھ میں 2-4 تبلچی کھڑے ہوئے ہیں, میں ساتھ سن رہا ہوں, اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ سر آپ اتریں گے وہاں پہ اسلام آباد میں, پورا پاکستان آپ کو لینے آئے گا, یہاں پہ آپ توڑ کے نکل جائیں گے, یہ اگر رکاوٹ ہے جو انقلاب آ جائے گا خامنئی صاحب جیسا. اور ایئرپورٹ پہ اتنا بندہ نہ بندے کے ساتھ نواز شریف صاحب پکڑا, ڈریگ کر کے, آئی ایم وٹنس ٹو دیٹ, ڈریگ کیا جہاز میں انہوں نے کیا, اور وہ یہ جا وہ جا.
तो खान साहब की पार्टी कहाँ से कोई, मतलब जब भुट्टो साहब जैसे बंदे के लिए पार्टी बाहर नहीं निकल सकी, जब नवाज शरीफ साहब के लिए नहीं निकल सकी, तो खान साहब के लिए कहाँ से निकलती? एक तो ये चीज, बल्कि अभी मैं समझता हूँ कंपैरेटिवली खान साहब के दौर में ज्यादा उनके लिए लोग निकले हैं। अच्छा, 3-4 दफा चले, क्योंकि उनकी हुकूमत बची हुई थी ना, एक चीफ मिनिस्टर था उनके पास, सूबा था। अब ये जो एडवांटेज है ये उनको नहीं था। ये भुट्टो साहब की जेल में थे तो उनकी कोई पार्टी के पास सूबा नहीं था। नवाज शरीफ साहब की पार्टी के पास कोई सूबा नहीं था जैसे खान साहब के पास था। खान साहब के पास प्रिविलेज था, लिहाजा उनका चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब या सोहेल अफरीदी साहब वो बंदे लेके आ गए, तो एहतजाज हमें नजर आता है। एक चीज। दूसरा ये है कि जनाब कि आपने अपनी पार्टी के अंदर इतने ग्रुप्स बना दिए हैं, किसी पे ट्रस्ट नहीं करते, हर बंदे पे ये वहद पार्टी है जिसपे एक दूसरे पे इल्जाम लगाते हैं, ये मुखबिर है, ये फौज का टाउट है, ये जनशों का बंदा है, ये गद्दार है, ये आप सुनते रहते हैं। यही मैं पूछना चाह रही हूँ, और जगहों पे भी होता है जब उनके लीडर जेल में चले जाते हैं? बहुत कम, मैं मतलब बहुत कम ये होता होगा, लेकिन इतने इस पैमाने पे जितना ओपनली इस पार्टी के अंदर, मतलब 10 तो पावर सेंटर हैं, एक तो फैसला है नहीं। मतलब आप अगर देख लें, अब मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता, हार्ट नहीं करना चाहता कि फिर कहेंगे देखे आप कर, आप पार्टी के लीडर भी बना देते हैं, चेयरमैन वो है गौहर साहब है, रोजाना गौहर साहब के साथ जो हशर नशर कर रही होती है अलीमा खान साहब या दीगर पार्टी के लोगों के साथ होता है। खान साहब का जो ट्रेजिक फलाज है वो हर बंदे, मेरे पे तो 20 होंगे, वो एक उनमें से ये भी है कि आपने पार्टी की यूनिटी कमांड किसी एक बंदे के हाथ में दी नहीं। आपको खतरा था वो भाई आपसे कोई पार्टी नहीं छीन सकता, भुट्टो साहब से कोई पार्टी नहीं छीन सकता था, नवाज शरीफ साहब से कोई पार्टी नहीं छीन सकता, वो जावेद हाशमी साहब भी नहीं छीन सकते थे, वो चौधरी साहब अली खान साहब भी नहीं सकते आगे छीन सकते थे। ऐसे उनके ये भुट्टो साहब तो मुस्तफा खार साहब भी नहीं छीन सकते थे, जतोई साहब भी नहीं छीन सकते थे। वो इनसिक्योरिटी की जरूरत नहीं है। सेम गोज फॉर इमरान खान, किसी को भी बनाएंगे कल को वापस लेंगे, कोई आपके खिलाफ रिवोल्ट में नहीं खड़ा होता आपको। लेकिन हर लीडर का प्रॉब्लम होता है, वो ट्रस्ट इशू होता है कि सियासतदान किसी पे अपने बच्चों के अलावा, अपनी फैमिली के अलावा वो कभी किसी पे ट्रस्ट नहीं करता। नताइज आपके सामने। बिल्कुल बिल्कुल। आज के लिए नाजरीन इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात।